मैं एक इंसान हूँ, बोल रहा हूँ, मगर एक आप एआई चैट जीपीटी हैं, फिर भी आप तेज़ नहीं बोल रहे हो, क्यों? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आवाज़ को मज़ीद वाज़े और बुलंद रखूं। अगर आपको किसी और तरह की मदद या किसी ख़ास अंदाज में जवाब चाहिए तो ज़रूर बताइएगा। मुझे किसी और तरह की मदद नहीं चाहिए, मगर मैं आपसे कुछ अहम सवालात पूछना चाहता हूँ, उनका जवाब आपको देना होगा। क्या आप जवाब दोगे? जी हाँ, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालात के मुकम्मल और मुफस्सल जवाब दूँ। हेलो फ्रेंड, आज हम चैट जीपीटी से सवाल करेंगे, बल्कि बहुत सारे सवाल, एक सवाल नहीं, बहुत सारे। किसके बारे में? पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान में कितने सूबे हैं, और पाकिस्तान में कितनी मज़हब हैं, पाकिस्तान में कितनी ज़बानें हैं, और पाकिस्तान में सबसे अहम शहर और खूबसूरत शहर कौन सा है। ये सब के बारे में हम पूछेंगे इसे एआई चैट जीपीटी से। एआई चैट जीपीटी हमें पाकिस्तान के बारे में कुछ पूछना है। ज़रूर, आप जो भी सवाल पूछना चाहें बेशक पूछ लीजिए, मैं खुशी से जवाब दूंगा। वो ये है कि पाकिस्तान क्या ताकतवर मुल्क है? पाकिस्तान की ताकत का मामला मुख्तलिफ पहलुओं से देखा जा सकता है, जैसे कि इसकी जोग्राफियाई अहमियत और इक्तिसादी वसाइल। अलबत्ता कुछ चैलेंजेस भी मौजूद हैं जो इसकी ताकत को मुतासर करते हैं। मजमूई तौर पर पाकिस्तान एक अहम इलाकाई ताकत है, लेकिन इसकी ताकत के पहलू मुख्तलिफ अवामिल पर मुनहसर। थोड़ा ज़ोर से बोलो ताकि हमें भी समझ आए और हमारे फॉलोअरों को भी समझ आए। बिल्कुल, मैं ज़रा ज़ोर से बोलता हूँ। मुझे लगता है कि आप सुस्त हो, बहुत बोल नहीं पा रहे हो। मैं एक इंसान हूँ, बोल रहा हूँ, मगर एक आप एआई चैट जीपीटी हैं, फिर भी आप तेज़ नहीं बोल रहे हो, क्यों? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आवाज़ को मज़ीद वाज़े और बुलंद रखूं। अगर आपको किसी और तरह की मदद या किसी ख़ास अंदाज में जवाब चाहिए तो ज़रूर बताइएगा। मुझे किसी और तरह की मदद नहीं चाहिए, मगर मैं आपसे कुछ अहम सवालात पूछना चाहता हूँ, उनका जवाब आपको देना होगा। क्या आप जवाब दोगे? जी हाँ, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालात के मुकम्मल और मुफस्सल जवाब दूँ। आप जब भी तैयार हो अपना पहला सवाल पूछ लीजिए। वो ये है कि पाकिस्तान में मज़हब कितनी है और मज़हब के लोग कितने रहते हैं, सब हमारे भाई बहन। पाकिस्तान में मज़हब की बात की जाए तो यहाँ ज़्यादातर आबादी इस्लामी अक़ीदे से ताल्लुक़ रखती हैं और मुसलमान अक्सरियत में है। इसके अलावा कुछ अक़लीदी बरादरियाँ भी मौजूद हैं, जैसे कि हिंदू, ईसाई, सिख और दीगर। ये सब मिलकर पाकिस्तान की समाजी तनव्वुर और भाईचारे को बढ़ाते हैं। ओके, बहुत खूब। एक और सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि पाकिस्तान में सबसे बड़े कितने सूबे हैं और उनके शहर कितना खूबसूरत है? पाकिस्तान में कुल 4 सूबे हैं: पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान। इनमें सबसे बड़ा सूबा पंजाब है, जो आबादी के लिहाज से भी सबसे ज़्यादा है। हर सूबे के अपने खूबसूरत शहर हैं। मसलन लाहौर पंजाब का दिल माना जाता है और अपनी तारीखी और सकाफती विरासत के लिए मशहूर है। इसी तरह कराची सिंध का सबसे बड़ा शहर है और कोयटा बलूचिस्तान की खूबसूरती की अलाद है। हर सूबे की अपनी अलग शनाख्त और अपनी ख़ास जाज़िबियत है। पाकिस्तान मुल्क किस दिन आज़ाद हुआ था और उसकी तारीख क्या आज़ाद होने की? पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था। यही दिन पाकिस्तान के यौम आज़ादी है और हर साल 14 अगस्त को मुल्क भर में इस दिन की याद में तकरीबात मनाई जाती है। और सबसे अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान का झंडा कौन सा है? पाकिस्तान का झंडा सब्ज़ रंग का है, जिस पर एक सफ़ेद हिलाल और 5 किनारों वाला सितारा मौजूद है। सब्ज़ रंग इस्लाम की नुमाइंदगी करता है, जबकि सफ़ेद रंग अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ और मुल्क में इत्तेहाद की अलामत है। बल्कि सेंटू से वही जवाब जो हमने जवाब सुने हैं सालों के, बिल्कुल सही दे दिए कि, और ये हमारे बच्चों के लिए भी बहुत अहम है। एआई चैट जीपीटी, ये 2026 में हम एआई चैट जीपीटी से हर रोज़ सवाल पूछें और वो हमें जवाब दे। जो हमें सवाल नहीं आ रहा
ان کا جواب ہم اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے پوچھیں اور ہم اپنی ہر چیز اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے کروائیں. ہم اپنے بچوں کو اے آئی چیٹ جی پی ٹی سکھائیں. میں یہاں سکھانے نہیں آیا ہوں مگر میں ایک اہم سوال چیٹ جی پی ٹی سے پوچھنے آیا ہوں. مگر آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ابھی کا جو یہ چل رہا ہے، یہ جو دور چل رہا ہے، یہ اے آئی چیٹ جی پی ٹی کا ہے. اے آئی چیٹ جی پی ٹی ان سے اہم سوالات ہیں پوچھے جاتے ہیں اور یہ فوراً ایک دم جوابات دیتا ہے جو ہمیں سکھائے جا سکتے ہیں. اس لیے اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے کام لیا کریں. ہم بھی اور آپ بھی چلتے ہیں، ہم اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے کچھ اور اہم سوالات پوچھتے ہیں. ہلو اے آئی چیٹ جی پی ٹی، ہم آپ سے ایک اور اہم سوال پوچھتے ہیں. وہ یہ ہے کہ پاکستان میں سب سے خوبصورت پرندہ کون سا ہے؟ پاکستان کا سب سے خوبصورت پرندہ عموماً چکور کو مانا جاتا ہے، جو اپنے رنگ برنگے پروں اور دلکش خوبصورتی کی وجہ سے مشہور ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں مور بھی ایک بہت خوبصورت پرندہ ہے جس کے رنگین پروں کی وجہ سے اسے بڑی پسندیدگی حاصل ہے. ہم نے پرندے کے بارے میں سوال پوچھا، اس نے بالکل سیم ٹو سیم پرندے کے بارے میں جو ہم نے نام سنا تھا وہی اس نے جواب ہمیں دے دیا. اے آئی چیٹ جی پی ٹی ایک اہم اور سوال ہے جو ان سوالوں کا آپ جواب مجھے دو گے. بالکل، آپ بے شک اپنے سوالات پوچھیں. میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو مکمل اور مفصل جوابات فراہم کروں. جب بھی آپ تیار ہو ہم شروع کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے آپ سو رہے ہو، مجھے صحیح سوالوں کا جواب نہیں دے رہے ہو. کیوں؟ تو آپ کی آواز کٹک کٹک کے آ رہی ہے. کیوں؟ کچھ اس کا بتاؤ گے؟ بالکل، میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو بہتر سے بہتر جواب دوں اور آپ کی ہر بات واضح طور پر سمجھوں. پاکستان میں کتنے صوبے ہیں؟ آپ نے وہ صوبے بتا پاکستان دیے. میں کل 4 جی بالکل، پاکستان کے 4 صوبے ہیں: پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان. ان کے علاوہ اسلام آباد بھی ایک وفاقی دارالحکومت ہے جو کہ ایک الگ انتظامی اکائی ہے. ہر صوبے کی اپنی ثقافت، زبان اور تاریخی اہمیت ہے. اور پاکستان میں سب سے گھومنے، اگر بندہ کوئی گھومنے جائے اور گھومنے کے لیے کون سا اچھا شہر ہے آپ وہ بتائیے. پاکستان میں سیاحت کے لیے بہت سے خوبصورت شہر ہیں، لیکن اگر سب سے زیادہ مشہور اور پسندیدہ مقامات کی بات کی جائے تو لاہور اپنی تاریخی عمارتوں، باغات اور ثقافتی ورثے کی وجہ سے بہت معروف ہے. اس کے علاوہ اسلام آباد کی خوبصورتی، مری کی سرسبز وادی اور گلگت بلتستان کے پہاڑ بھی سیاحت کے لیے بہترین مقامات ہیں. اور پاکستان میں کتنے مذہب ہیں؟ پاکستان میں بنیادی طور پر کئی مذاہب موجود ہیں جن میں اسلام سب سے بڑا اور اکثریتی مذہب ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہندو، عیسائی، سکھ اور دیگر اقلیتی برادریاں بھی موجود ہیں. ان سب کا اپنے اپنے عقائد اور رسومات ہیں جو پاکستان کی ثقافتی تنوع کو مزید بڑھاتے ہیں. آخری سوال پوچھیں گے وہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں کیا پاکستان ایک واحد طاقتور ملک ہے یا نہیں؟ اس سے اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے ہم پوچھیں گے. کیا یہ ہمیں اہم سوال کا جواب دے گی یا نہیں؟ اے آئی چیٹ جی پی ٹی، ہم آپ سے ایک سوال اہم پوچھنا چاہتے ہیں. وہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں سب سے طاقتور ملک پاکستان ہے یا نہیں؟ دنیا میں سب سے طاقتور ملک عموماً مختلف پہلوؤں سے جانچا جاتا ہے، جیسے کہ معیشت، فوجی طاقت اور عالمی اثر و رسوخ. پاکستان اپنی جگہ ایک اہم اور مضبوط ملک ہے، لیکن عالمی سطح پر سب سے طاقتور ملکوں میں امریکہ، چین اور روس جیسے ممالک شامل ہیں. تو پاکستان اپنی اہمیت رکھتا ہے، مگر دنیا کی سب سے طاقتور معیشت یا فوج نہیں ہے. ہماری یہاں تک بات تھی. ہم نے اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے بہت اہم سوال پوچھے مگر اس نے ہمیں بہت اچھے جواب دیے. ہمیں اے آئی چیٹ جی پی ٹی سے سیکھنا چاہیے
اس سے اچھے اچھے سوالوں پوچھنے چاہیے تاکہ وہ ہمیں اچھے اچھے جواب دے. ہمیں بہت سارا کام AI چیٹ جی پی ٹی سے لینا چاہیے. چلتے ہیں.